अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक, अल्लाह की इनायत से एक बार फिर हम जमा हुए हैं अपनी इस नशिस्त में, जिसको हम मज़ामीन कुरान के नाम से जानते हैं। आसान तरीके से कुरान करीम के वो मज़ामीन जिनसे हम नसीहत लेते हैं, इबरत लेते हैं, ताकि हम अपने आखरत को बेहतर कर सके। कुरान करीम में ये किस्से, ये वाक़यात बयान हुए हैं, या वो मौज़ूआत बयान हुए हैं हमारी नसीहत के लिए, हमारी हिदायत के लिए। तो हम उसको उसी तरह कुरान की आयत की रोशनी में देखते हैं। जैसे कि तज़किरा चल रहा था हमारे मौज़ूआत का। तो पिछली जो नशिस्त हमारी थी वो हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक थी, कि उन्होंने अपने बेटे को जो नसीहत की थी, अ, एक ऐसी जगह जो किसी को भी मालूम ना हो, उनको खुद को भी इस चीज़ का इल्म ना हो, कि एक दिन मेरी ये नसीहत आखिरी जो अल्लाह का पैगाम है कुरान करीम, उसमें नकल होगी। अल्लाह ताला ने उस नसीहत को कुरान में नकल किया और रहती दुनिया तक उसको हमारे लिए जारी किया। वैसे ही जो गैर अंबिया का तस्करा कुरान करीम में आता है बहुत से लोगों का, जैसे कि मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा का जिक्र आता है नेक लोगों में, और इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का जिक्र आता है, इवन के फिरौन की बीवी का जिक्र आता है, और इसी तरह हज़रत लुकमान का जिक्र आता है, और साहब कहफ का जिक्र आता है। वैसे ही एक शख्स जो फिरौन की कौम में से था, और जब फिरौन के जो कहते हैं ना इंटरनल मीटिंग्स चल रही थी, वो शख्स वहां मौजूद था। मूसा अलैहिस्सलाम की दावत पर वो ईमान ले आया था, लेकिन अपना ईमान अभी जाहिर नहीं किया था। उसने एक तकरीर की, एक खिताब किया, एक मुकालमा किया फिरौन के साथ, फिरौन के दरबार में। फिरौन अपने वज़रा के साथ उस नशिस्त में मौजूद था, और वो एक मंसूबा बना रहे थे, जिस मंसूबे के खिलाफ उठकर उसने आवाज बनाई। अल्लाह ताला को उसका वो खिताब, उसकी वो तकरीर इतनी पसंद आई कि उसको कुरान में नकल किया, और इसका मूसा अलैहिस्सलाम को भी इत्तला दी कि ये मामलात हैं। और कुछ रिवायात में जिक्र आता है कि इसका तज़किरा सूरह यासीन में भी आता है, कि एक शख्स जो दूर से आया वो यही शख्स है। बहरहाल, और ये भी बताया जाता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को इन्होंने आगाह किया कि रातों रात निकल जाओ, ये तुम्हारे कत्ल का मंसूबा बना रहे हैं। तो हम सब जानते हैं, और फिरौन के दरबार में मूसा अलैहिस्सलाम का वो मुकालमा, जो फिरौन के वो सामने उसने दावत पेश की, तो हम पढ़ चुके हैं उसकी तफसील। मुख्तसर मैं दोहरा दूं कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला भेजते हैं अपनी मदद के लिए। वो हारून अलैहिस्सलाम को लेते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह मेरे लिए इस काम को आसान कर दे, और मेरी बात उनको समझ में आ जाए। जो शुरू में हम दुआ पढ़ते हैं, यही दुआ है जो मूसा अलैहिस्सलाम ने पढ़ी। तो अल्लाह ताला की मदद रही। अल्लाह ताला ने कहा आप जाएं, मैं सुन रहा हूँ, जो मामलात हैं अल्लाह देख रहा है, सुन रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम जाते हैं फिरौन के दरबार में, दो बातें करते हैं कि मैं रब की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ, बनी इसराइल को आजाद कर दो। ये दो बातें, जिस पर फिरौन हीले बहाने करता है। वो ये कहता है, पहले तो अपने एहसानात जताता है, मूसा अलैहिस्सलाम को नीचा करने के लिए कुछ इल्जामात थे उसकी जिक्र करता है। जैसे कि वो कहता है कि हमने तुम्हें नहीं पाला अपने घर में, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश कहाँ हुई थी? फिरौन के घर में। तो वो इस बात को जताता है कि तुमने हमने तुम्हें नहीं पाला अपने घर में, तुम्हें बड़ा नहीं किया। तो मूसा अलैहिस्सलाम उस बात का इनकार नहीं करते। हाँ तुमने किया है, मगर इसका मतलब ये तो नहीं कि मैं इसके बदले में तुम बनी इसराइल को ही गुलाम बना लो। फिर उसके बाद वो फिरौन जो है एक और पैंतरा चलता है। वो कहता है वो जो तुमने एक काम किया था, अभी देखिए सियासी अंदाज, एक बहुत इंटेलिजेंट शख्सियत थी, जभी तो इतनी बड़ी हुक्मरानी थी उसकी, और एक सियासी शख्सियत, और उसके साथ वज़रा और एक काबीना और एक पार्लियामेंट पूरी मौजूद थी। उस
मजमे में जब ये बातचीत चल रही थी, वो सियासी अंदाज में बात कर रहा था, क्योंकि वो जानता था कि मूसा अलैहिस्सलाम क्या पैगाम लेकर आया। वो बरह रास्त उसको उनको कत्ल भी नहीं करवा सकते थे, कोई वजह तलाश कर रहे थे कैसे इनको हटाया जाए रास्ते से। वो कहता है कि वो जो तुमने एक काम किया था, यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम से एक शख्स कत्ल हो गए थे, एक खिब्ती थे जो आपस में झगड़े में, और एक मुक्का मारा या कुछ भी मारा, वो फौत हो गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम उसके बाद फरार हो गए थे मिस्र से। फिर वो इस बात को याद दिलाते तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, हाँ, और वो काम मुझसे हुआ था जब मैं सही राह की हिदायत नहीं पाई थी। अब अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत दे दी और नबूवत अता की है। तो मैं लेकर आया वही दावत कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, उसने मुझे भेजा है, बनी इसराइल को आजाद कर दो। तो ये दावत वो पेश करते रहे। फिर उन्होंने कैद की धमकी दी फिरौन ने कि मूसा अलैहिस्सलाम को कैद कर दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने पलट कर कहा कि मैं कोई ऐसी चीज ना दिखाऊं जिससे तुम्हें यकीन आ जाए कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो ठीक है, दिखा दो। तो फिर उन्होंने वो अपनी लाठी जो असा उनके पास थी उसे फेंका, तो वो अजदहा बन गया, सांप बन गया, जिस पर जाहिर है सब डरे, फिरौन भी डरा। लेकिन कुछ संभलने के बाद उसने एक नई चाल चली। ओहो, ये तो बहुत बड़ा जादूगर है, अपने जादू से तुम्हें बेवकूफ बना रहा है। तो उसने कहा ठीक है, अब जादू का तोड़ जादू से करते हैं। सारे इंतजामात करके लोगों को दावत दी, जमा किया। छुट्टी के दिन, दिन मतलब रोशन दिन के टाइम पे, बताया जाता है कि उनके ईद का दिन था और सुबह का टाइम था, ताकि सब कुछ बिल्कुल क्लियर हो। लोगों को, जादूगरों को बुलाया गया, जमा किया गया। बड़ी तादाद में जादूगर आए, लोग जमा हुए ताकि ये मुकाबला देखें कि मूसा अलैहिस्सलाम अपना, ज़ाहिर है, वो मौजज़ा दिखाएं और वो जादूगर भी वो चीज़ दिखाएं, ताकि इनका असर खत्म हो, लोगों के जहन से ये जो है उतर जाए कि ये अल्लाह के नबी हैं, बल्कि जादूगर साबित हो जाए। सारे एहतमाम, सारी इन्वेस्टमेंट फिरौन ने की, जादूगरों को जमा किया, यहाँ तक कि जादूगरों को आला मनसब के लिए भी लालच दी गई। जब जादूगरों ने उनसे कहा हमें क्या मिलेगा, तो जादूगरों पे सारी इन्वेस्टमेंट की और ये कहा कि जो जादूगर कहेंगे, जाहिर है वो मजहबी पेशवा भी थे, कि जो ये कहेंगे हम उसी को फॉलो करेंगे। सब लोगों पे भी इस पे राजी किया। बहरहाल वो दिन आया, वो मौका आया, मूसा अलैहिस्सलाम और उनका मुकाबला शुरू हुआ। तो जादूगरों ने जो रस्सियां लाठियां फेंकी वो सब सांप बन गए, क्योंकि यही चीज मूसा अलैहिस्सलाम ने दिखाई थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह हुक्म देते हैं कि फेंक दो। अल्लाह ताला के हुक्म से वो अपना असा फेंकते हैं, तो वो अजदहा बन जाता है, और जो कुछ वो दिखा रहे थे ना सहर, उसको वो हड़प कर जाता है। और सारी लाठियां रस्सियां लोगों को नजर आ जाती है। ये तो एक नजर का धोखा था और कुछ भी नहीं। असल में जो मूसा अलैहिस्सलाम लेकर आए वो अल्लाह का मौजजा है। अच्छा, ये चीज जादूगर भी देख रहे थे, क्योंकि वो इस चीज को जानते हैं। तो उनको एहसास हुआ कि ये कोई जादू नहीं है, ये वाकई अल्लाह का मौजजा है। तो वो लोग सजदे में गिर गए, सारे जादूगर। फिरौन ने जिस पे इन्वेस्टमेंट की, वो सारे जादूगर सजदे में गिर गए। सजदे में जब गिरे तो फिरौन ने कहा, मतलब ये अब जाहिर है हम अपने अल्फाज में बयान कर रहे हैं, तो कि शायद ये कोई नई टेक्निक चल रही है। तो फिर उनसे कहा कि तुम कैसे, मतलब ये बात कर रहे हो, तुम कैसे सजदे में गिर रहे हो, क्या कर रहे हो? तो पलट के वो कहते हैं कि हम ईमान लाए रब पर। अच्छा, फिरौन अपने आप को अना रब्बुकुम आला, मैं ही सबसे बड़ा रब हूँ कहता था। वो समझ, उसने समझा, हाँ ठीक है, मतलब मैं हूँ, मुझे मानते हो तुम। मतलब ये जाहिर करने लगा कि मेरी मेरे आगे सजदा रेज हुए हैं। तो उन जादूगरों ने मजीद वजाहत की, और रब मूसा व हारून, मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के रब पर हम ईमान लाए हैं। वो ईमान ले आते हैं, फिर उनको सजा दी जाती है, और सख्त सजा, लटकाया जाता है, एक हाथ, दायां हाथ और बायां पाँव, मतलब एक हाथ एक पाँव काटने की सजा दी जाती है। लेकिन जादूगर उस पे, ईमान पे डटे रहते हैं। वो कहते हैं कि हम इस ईमान से नहीं फिरेंगे। तो ये एक सियासी शिकस्त थी फिरौन को। फिर उसने नई चाल चली, लोगों से ये कहने लगा, ये मूसा जो है अलैहिस्सलाम, तुम्हें तुम्हारी जमीन से बेदखल करना चाहता है, असल मकसद इसका ये है। तुमसे तुम्हारी जो मुल्क है, जो बादशाहत है, वो छीनना चाहता है, इस गर्ज से आया है। फिर
ظاہر ہے وہ उस नशिस्त में ये बातें होती हैं, उसके बाद अंदर ही अंदर कुछ प्लानिंग्स हो रही होती हैं। प्लानिंग्स क्या होती हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया जाए। और ये प्लानिंग्स जब हो रही थी तो वो मर्द मोमिन वहां मौजूद थे, जिसको कुरान ने रजुल साले कहा, एक मर्द मोमिन कहा। वो मर्द मोमिन वहां मौजूद था, वो सारी बातें सुन रहा था। फिर उसने जो तकरीर की है, जो बयान किया है वहां पर, जो मुकालमा किया है फिरौन के साथ, कुरान करीम में वो जो है आयतें सूरह मोमिन में आयत नंबर 28 था 45 में नकल हुए हैं। यकीनन आप सबने मुताला किया होगा। आज हम इन्हीं आयत का मुताला करेंगे, उस मर्द मोमिन की तकरीर को, उसके खिताब को सुनेंगे, पढ़ेंगे, जो अल्लाह ताला ने कुरान में नकल किया है कि किस तरह वो पैगाम दे रहा है। तो ये असल में हमारे लिए क्या नसीहत है कि हक के साथ खड़े हो जाना। फिर अल्लाह कैसे आउट ऑफ द वे जाकर आपकी मदद को आ जाता है। हक के साथ खड़ा होना आज की हमारी इस नशिस्त का मकसद है। हक के साथ खड़े होने के लिए अल्लाह ताला ने जो मिसाल पेश की है एक मर्द मोमिन के जरिए, हम उसको समझें। तो अल्लाह ताला ने से रजुल सालेह यानी कि मर्द मोमिन कहा, जो आले फिरौन में से था। उसका बयान हम पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल रजुलुम मोमिन, और कहा उस मर्द मोमिन ने, मिन आले फिरौना, आले फिरौन में से था, यक्तुम ईमानहु, ईमानहु, जो अपना ईमान उस वक्त तक छुपाया हुआ था। अतक़तुलूना रजुलन, अतक़तुलूना रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, जब उसने कहा क्या तुम ऐसे शख्स को कत्ल करना चाहते हो जो ये कह रहा है कि अल्लाह मेरा रब है? सिर्फ इस बात पे कत्ल कर रहे हो। वक़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम, यहाँ तक कि वो तुम्हारे सामने वो अल्लाह ताला की खुली निशानी, अपने रब की खुली, तुम्हारे रब की खुली निशानियां लेकर आया हुआ है। फिर वो मजीद बात करते हैं, या को काज़िबन व अलैहि काज़िबुहु, अगर वो झूठा है तो ये झूठ उस पर पड़ेगा। लेकिन वह या को सादिकन, अगर वो सच कह रहा है, युसिबकुम बाज़ुल्लज़ी युईदुकुम, वो तुम पर, मतलब जो वो वाईद कर रहा है उसका कुछ हिस्सा अगर तुम पे आकर रहे। इन अल्लाह ला यहदी मन हुआ मुसरिफुन कज़्ज़ाब, और अल्लाह हिदायत नहीं देता उसे जो कि हद से गुजर जाने वाला झूठा हो। कज़्ज़ाब, जुटलाने वाला, शदीद झूठ बोलने वाला। अल्लाह ताला उसको हिदायत नहीं देता। वो क्या बयान कर रहे हैं कि ठीक है, अगर वो झूठ कह रहा है तो झूठ उसके ऊपर है, तुम्हें क्या परेशानी है। अगर सोचो वो सच कह रहा है और जिस अजाब के बारे में वो जिक्र कर रहा है और तुम पे आ पड़े, तो सोच लो क्या होगा। अल्लाह ऐसे लोगों को हिदायत नहीं देता जो हद से तजावुज करते हैं और झुटलाते हैं और झूठे हैं। फिर वो कहते हैं, ए मेरी कौम, या कौमी, ए मेरी कौम के लोगों, लकुमुल मुल्क अल यौम, आज तुम्हारे पास बादशाहत है। जाहिरीन फिल अर्ज, तुम जमीन पर गालिब हो। फमन यंसुरना मिन बासिल्लाहि, तुम्हारी बस कौन मदद करेगा हमारी, मिन बासिल्लाहि, अल्लाह के अजाब से, यानी कि हमें कौन बचा सकेगा अल्लाह के अजाब से। इन जाना, अगर वो आ जाए हम पर। फिरौन ये बातें सुन रहा था, फिरौन ने बीच में अपनी बात रखी, मतलब वो ज़ाहिर है सफाई के तौर पे ये बात कर रहा है। काला फिरौन, फिरौन ने कहा, मा उरीकुम इल्ला मा अरा, जो मैं देख रहा हूँ वही तुम लोगों को दिखा रहा हूँ। जो मेरी सोच और समझ है मैं वही बात कर रहा हूँ। तो वो बात क्या कर रहा है कि ये तुम्हें अपनी सल्तनत से बाहर कर देंगे, तुम्हारा मुल्क छीन लेंगे। यही बात उस मर्द मोमिन ने रखी। आज तुम्हारे पास बादशाहत है, तुम्हारे पास अल्लाह ताला ने तुम्हें इख्तिदार दिया हुआ है, अगर अल्लाह तुम पे अजाब लेना चाहे तो तुम्हें कौन बचाएगा। तो फिरौन ने जवाब में कहा कि मैं तो वो जो देख रहा हूँ वही तुम्हें बता रहा हूँ। वमा अहदीकुम इल्ला सबील रशाद, मैं तुम्हें सिर्फ उसी रास्ते की तरफ रहनुमाई कर रहा हूँ जो सीधी है, जो सीधी राह है वो बता रहा हूँ अपने तौर पर। इसको वो सीधी राह बता रहा है कि मैं तुम लोगों को बचाने के लिए सब कुछ कर रहा हूँ, मैं अपनी जात के लिए कुछ नहीं कर रहा। फिरौन अपने उसी सियासी पैंतरे में है।
لیکن وہ شخص اپنی بات کو جاری رکھتا ہے، وقال الذین آمنا، اور وہ شخص کہتا ہے جو ایمان لایا، یا قومی، اے میری قوم کے لوگوں، بڑے جسے کہتے ہیں نا دل کی گہرائیوں سے وہ ریکویسٹ کرتے ہوئے بات کر رہا ہے، میری قوموں، انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب، مجھے اندیشہ ہے کہ تمہارے اوپر بھی وہ دن آئے گا جو گروہوں پر آیا تھا۔ اب وہ گروہ ظاہر ہے پچھلے گزری ہوئی امتوں کا تذکرہ ہے، اس بارے میں ان کو یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ مجھے اندیشہ ہے کہ تم بھی جو نافرمانی کر رہے ہو، تمہارے اوپر بھی وہ عذاب آ کر رہیں گے جو پچھلے گروہوں میں آیا، جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ مثل داب قوم نوح، جیسے کہ قوم نوح کے اوپر آیا تھا، وہ عاد و سمود، اور عاد پر اور سمود پر، والذین من بعدہم، اور ان لوگوں پر جو ان کے بعد آئے تھے، وما اللہ یرید ظلما للعباد، اور اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا، اپنے کوئی ظلم نہیں کرتا اللہ اپنے بندوں پر۔ وہ ایک نصیحت کے طور پر کہہ رہا ہے کہ یہ سب کچھ تم جو کر رہے ہو، در حقیقت اس کے نتیجے میں اللہ کا عذاب آتا ہے، جیسا کہ قوم نوح پر آیا، قوم عاد پر آیا، قوم سمود پر آیا، اور اس کے بعد بھی جنہوں نے انکار کیا اللہ کی آیتوں کا، ان پر آیا۔ اور اللہ نہیں چاہتا کہ اپنے بندوں پر ظلم کرے، لیکن ایسی سچویشن میں یہ معاملات ہوتے ہیں۔ پھر وہ کہتا ہے، وہ یا قومی، اے میری قوم کے لوگوں، انی اخاف علیکم یوم التناد، میں تمہارے اوپر اندیشہ رکھتا ہوں کہ تمہارے اوپر وہ چیخ و پکار کا دن آئے گا۔ چیخ و پکار کا کیا، جب عذاب آتا ہے، جس طرح کے پچھلی قوموں میں آیا کہ وہ چنگاڑ اور چیخ و پکار اور جتنے بھی کڑک اور بجلیاں، تم پر بھی اسی طرح کی میں اندیشہ ہے کہ آ جائے گا۔ ظاہر ہے وہ ایمان لے آیا، اسے یقین ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہو کر رہے گا اگر ہم منکر رہے، اور یہ ذمہ داری ہے کہ ظاہر ہے ایک شخص جو ایمان لے آیا، اب اس نے ذمہ داری کو محسوس کیا ہے کہ میں اگر نصیحت نہیں کروں گا تو میں بھی انہی میں شامل ہو جاؤں گا۔ یہ یاد رہے کہ کوئی ہم گناہ ہوتے ہوئے دیکھیں اور اس کو نہ روکیں تو وہ ہم بھی اس عذاب کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ خاموش تماشائی بننا اللہ کو قبول نہیں ہے۔ وہ اس بات پہ بزور ان لوگوں کو احساس دلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں بھی آنے والے دن سے دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے اوپر وہ دن آنے والا ہے اگر تم اپنے رویے کو نہ بدلو۔ پھر مزید بتاتے ہیں اس دن کیا ہوا، یوم تولون مدبرین، جس دن تم پیٹ پھیر کر بھاگو گے، ما لکم من اللہ من عاصم، اور تم کو خدا سے بچانے والا کوئی نہ ہوگا، یعنی کہ اللہ کا جو عذاب آ جائے گا اس سے تم بچ کر نہیں رہو گے۔ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اور جس کو خدا گمراہ کر دے، جو اپنے رویے سے گمراہ ہو جائے، پھر خدا نہیں روکتا، ہونے دیتا ہے، تو اللہ اس کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس کو کون ہدایت دے گا جس کو اللہ گمراہ کر دینا چاہے؟ تو یہ اپنی قوم کو وہ نصیحت کر کے بتا رہا ہے۔ پھر وہ بتا رہا ہے ماضی قریب میں جو ہے، ظاہر موسیٰ علیہ السلام مصر جب آئے تھے ان کا واقعہ بھی ہم نے پڑھا ہے۔ پھر وہ بتاتے ہیں وَلَقَدْ جَاءَكُمْ یوسف، سوری موسیٰ کہہ رہا ہوں، یوسف علیہ السلام مصر میں آئے تھے، اس واقعے کو یاد دلا رہے ہیں، وَقَدْ جَاءَكُمْ یوسف، وَلَقَدْ جَاءَكُمْ یوسف، اور یوسف آئے تھے تمہارے پاس، من قبل، اس سے پہلے، بالبینات، واضح نشانیوں کے ساتھ، فما زلتم فی شک، اور تم ہمیشہ ان کی لائی ہوئی باتوں پر شک میں مبتلا رہے، مما جاءکم بھی، جو کچھ وہ تمہارے سامنے لے آئے، حتی اذا ہلاکا، یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئے، کل تم سب نے کہا، لن یبعث اللہ من بعدہ رسولا، اس کے بعد اللہ کوئی رسول نہیں بھیجے گا۔ تم لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ اس کے بعد تو کوئی رسول نہیں بھیجے گا، یعنی کہ یوسف علیہ السلام کی موجودگی میں جو اس نے نصیحت کی، اس وقت کے بادشاہ نے اسے قبول کیا، لیکن شک میں مبتلا رہے تم پھر بھی ایمان کو جاری نہ رکھ سکے، یہاں تک کہ یوسف علیہ السلام بھی رخصت ہوئے، اور تم نے یہ گمان کر لیا، تم نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ اب کوئی رسول نہیں آئے گا۔ اب یہ جو اللہ گمراہ کرتا ہے کسی قوم کو، اس کا مطلب یہ، کذالک یضل اللہ
मैं हुआ मुसरिफ व मुसरिफ मुर्ताब, यानी कि वो लोग, वो कौम जो अल्लाह जिसको गुमराह करती है, वो दर हकीकत हद से गुजर जाने वाली कौम होती है और हमेशा शक व शुबात में रहती है। इसके ऐसी कौम को अल्लाह गुमराह करता है। अल्लज़ीना युजादिलूना फी आयातिल्लाह बिगैर सुल्तान आता, जो लोग अल्लाह की आयत के बारे में कट हुज्जती करते हैं बगैर किसी दलील के, मतलब उसके सामने अ, मुकाबला करते हैं, लड़ते हैं बगैर किसी दलील के। कबुरा मक्तन इंदल्लाह, ये अल्लाह के नजदीक नापसंदीदा तरीन बात है। वह इंदल्लज़ीना आमनु, और उन लोगों के नजदीक भी जो ईमान लाए, जो अकल वाले हैं, जो ईमान ले आते हैं, ये बातें नापसंदीदा कहलाई जाती हैं। कज़ालिका यतबउल्लाहु अला कुल्ली कल्बि मुतकब्बिरिन जब्बार, इसी तरह अल्लाह मोहर लगा देता है उस दिल को जो कि मुतकब्बिर हो और जब्बार हो। मुतकब्बिर, तकब्बुर की वजह से किसी बात को ना मानना। जब्बार यानी कि अपनी बात पर डटे डटे रहना, सख्ती इख्तियार कर देना। ऐसे दिलों को अल्लाह ताला फिर लॉक कर देता है, मोहर लगा देता है कि अब ये ईमान नहीं लाएंगे। अब वो नेक शख्स अपने कौम को नसीहत कर रहा है, फिरौन मौजूद है। फिर फिरौन जवाब देता है, अब ये एक तंजिया अंदाज में फिरौन यहाँ बात कर रहा है। ठीक है, ये बात तुम कर रहे हो। अ, फिर वो कहता है अपने वजीर से, मुशीर से, वकाला फिरौन, फिर कहा फिरौन ने, और कहा फिरौन ने, या हामान, ऐ हामान। हामान उसका एक वजीर था जिसका जिक्र कुरान में बारहा आया है। इब्न ली सरहन लअल्ली अबलगुल असबाब, मेरे लिए एक ऊंची इमारत बनाओ, एक महल बनाओ, शायद मैं झांक कर देख लूं, मतलब मैं शायद पहुंच जाऊं उस जगह पर। असबाब उस समावात है, जो कि आसमानों तरफ उसका रास्ता जाता हो, मतलब इतनी ऊंचाई पे बनाओ कि मैं आसमान तक जाके देख सकूं। फ़अतलिहा इला इलाहि मूसा, ताकि मैं झांक कर देखूं मूसा अलैहिस्सलाम के माबूद को, जिसको मूसा अलैहिस्सलाम अपना माबूद कहते हैं। मतलब उसने इस बात को एक तंज और एक मजाक में ले लिया कि हामान अपने वजीर को हुक्म दिया कि मेरे लिए एक ऊंची इमारत तामीर करो ताकि मैं उस पर चढ़ के देखूं। मूसा अलैहिस्सलाम जिस इला की बात कर रहे हैं ना आसमानों में, मैं उसको झांक कर देख तो लूं कि वो है भी या नहीं। वह इन्नी ला अजुन्नुहु काज़िबा, क्योंकि मैं गुमान करता हूं कि ये झूठ बोल रहा है। वकज़ालिका ज़ुय्यिना लिफ़िरऔन सूअ अमलिही, और इसी तरह हमने मुज़य्यन कर दिया था फिरौन के बुरे अमाल को उसके लिए। वो सुद्दा अन सबीली, और उसे रोक दिया, सुद्दा वो रुक गया, अन सबीली सीधे रास्ते से, यानी कि दुनिया की रंगीनियों को वो असल समझ बैठा, और समझ बैठा कि यही दुनिया रहेगी और कुछ नहीं होगा। इसलिए वो अपने उस बुरे अमल को अच्छा समझते हुए असल रास्ते से रुक गया जो अल्लाह का रास्ता था। वमा कैदु फिरऔन इल्ला फी तबाब, और फिरौन की जो चाल थी, अल्लाह ताला ने कहा इसकी चाल को मैंने बर्बाद कर दिया। अब ये मुकालमे के दरमियान अल्लाह ताला इस बात को पेश कर रहे हैं कि फिरौन जो कैद कर रहा है, कैद कहते हैं खुफिया तदबीरें, वो जो कर रहा था इसको हमने तबाह बर्बाद कर दिया। फिर वो शख्स जो ईमान लाया था वो कहता है, वो कौल अल्लज़ी आमना, और कहा उस शख्स ने जो ईमान लाया, या कौमी, ऐ मेरी कौम, इत्तबिऊनी, मेरी इत्तबा करो, मैंने कि जो मैं कह रहा हूँ उसको फॉलो करो। अहदिकुम सबीला रशदा, रशाद, अब मैं तुम्हें सीधे रास्ते की तरफ ही रहनुमाई कर रहा हूँ। या कौमी इन्नमा हाजल हयात दुनिया मता, है मेरी कौम, जिस तरह फिरौन समझते हैं ना कि यही जिंदगी है, इसी दुनिया में हम रहेंगे, ये जिंदगी, दुनिया की जिंदगी चंद दिन के फायदे की जिंदगी है, कुछ वक्त के लिए है। मता कहते हैं वक्ती फायदा, वक्ती फायदे की जिंदगी है। और असल जो जिंदगी है वह इन्नल आखिरत हिय दारुल करार, आखिरत की जो जिंदगी है असल में मुस्तकिल करार कहते हैं कि किसी जगह पे मुस्तकिल रहा जाए। असल जिंदगी तो वो है जो आखिरत की जिंदगी है।
پھر وہ بتاتا ہے کہ اس کا نتیجہ ظاہر آخرت میں اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، من عامل سیئۃ فلا یجزا الا مثلہا، جو کوئی برا کرے گا، برائی کرے گا، تو اس کا بدلہ اسی جیسا پائے گا، ومن عامل صالحا، اور جو کوئی اچھا عمل کرے گا، صالح عمل کرے گا، من ذکر او انسا، کوئی مرد کرے یا کوئی عورت، وہ مومن، اور وہ مومن ہو، ایمان لایا ہو، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، پھر وہ داخل کیا جائے گا جنت میں، پھر وہ داخل ہوگا جنت میں، یرزقون فیہا بغیر الحساب، وہاں پر اللہ تعالی بغیر حساب کے اسے رزق عطا کرے گا، یعنی کہ جنت ابدی زندگی عطا ہوگی، اور کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا اس کے رزق میں، وہ عطا کرے گا، یعنی کہ دنیا کے بجائے آخرت کی زندگی کو ترجیح دو، جہاں پہ برے کا نتیجہ برا ہی ہوگا، اور جو نیک کرے گا، مرد ہو یا عورت، اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا، اور اس کو بے حساب رزق عطا کیا جائے گا اس جنت میں۔ پھر وہ کہتے ہیں، وَيَا قَوْمِ مَا لِيَ أَدْعُوكُمْ إِلَى نَجَاوَ، یعنی کہ میں تمہیں وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں بلاتا ہوں، الا نجا، نجا، نجا نجات ہم کہتے ہیں، وہی لفظ ہے، نجات کی طرف میں تمہیں بلا رہا ہوں، کیا ہو گیا ہے تمہیں کہ میں تو تمہیں نجات کی طرف بلا رہا ہوں، تدعوننی الی النار، اور تم مجھے بلا رہے ہو آگ کی طرف، یعنی کہ جس عمل کی طرف تم مجھے ترغیب دے رہے ہو، آگ کی طرف لے جانے والا عمل ہے، جبکہ میں تمہیں نجات کا راستہ بتا رہا ہوں، تدعوننی لأکفر باللہ و اشرک بہ ما لیس لی بہ علم، تم مجھے بلاتے ہو اس بات کی طرف کہ میں اللہ کا انکار کر دوں، اور میں شرک کروں اس کے ساتھ جس کا مجھے کوئی علم نہ ہو، جس کی کوئی دلیل نہ ہو، وَأَنَا أَدْعُوكُمْ إِلَىٰ عَزِيزِ الْغَفَّارِ، کہ بے شک میں تمہیں بلا رہا ہوں ایسے کی طرف جو کہ عزیز ہے، غالب ہے، زبردست ہے، اور بخشنے والا ہے، جو بخش دے گا، اگر تم پلٹ آئے تو وہ تمہیں بخش دے گا، میں ایسی ہستی کی طرف تمہیں بلا رہا ہوں، جبکہ تم مجھے اسی سے کفر اور شرک کی باتیں کر رہے ہو، اس طرف لوٹانے کی باتیں کر رہے ہو۔ پھر وہ کہتا ہے، لا جرم انما تدعوننی الی لیسا لہو دعوت فی الدنیا ولا فی الآخرہ، حقیقت یہ ہے کہ جن کی تم مجھے دعوت دے رہے ہو، یعنی کہ جس طرف تم مجھے دعوت دے رہے ہو، ان کی کوئی آواز نہ دنیا میں ہے اور نہ آخرت میں ہے، یعنی کہ اس کی دعوت، اس کا بلانا نہ دنیا میں ہے نہ آخرت میں ہے، وَأَنَّ مَرَدَّنَا إِلَى اللَّهِ، اور ہم سب اسی کی طرف لوٹیں گے، رد کہتے ہیں لوٹنا، ہم اسی کی طرف واپس لوٹیں گے، اللہ کی طرف لوٹیں گے، وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، جو حدود سے تجاوز کرتے ہیں، جو حد سے گزر جاتے ہیں، یقیناً وہی دوزخ میں جائیں گے، اصحاب نار ہوں گے، یعنی کہ دوزخ والے ہوں گے۔ بہرحال وہ آخرت کے اس تنبیہ کی طرف اب اشارہ کر رہے ہیں کہ تم مجھے جس چیز کی دعوت دے رہے ہو دنیا میں، اس کی کوئی آواز ہے نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اس کو وہ کوئی دعوت ہی نہیں ہے دنیا اور آخرت میں، اصل میں ہم سب کو لوٹنا ہے اللہ کی طرف، اور جو حد سے تجاوز کریں گے، جو اللہ کی نافرمانی میں حد سے بڑھ جائیں گے، وہی دوزخ والے ہوں گے۔ پھر آخر میں جو بڑی اہم بات وہ کرتا ہے، ظاہر ہے اس کو لگ رہا ہے کہ یہاں سے اب میں اٹھوں گا، میں بھی نہیں بچوں گا، یہ مجھے بھی نہیں چھوڑیں گے، لیکن اپنی قوم کے لیے ایک مستقل، جیسے کہتے ہیں نا، ہمیشہ کی ایک نصیحت چھوڑ کے جا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے، فَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ، بس تم سب یقیناً عن قریب ان باتوں کو یاد کرو گے جو میں تم سے کہہ رہا ہوں، فَأَفُوِّضُ أَمْرِي اللہ، اور میں اپنے امر کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں، ان اللہ بصیر بالعباد، اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھ رہا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، فوقاہ اللہ سیئات، فوقاہ اللہ، تو اللہ نے بچا لیا
اسے سیئات ما مکرہ، جو اس کے خلاف برائی وہ کر رہے تھے، وحاق کا بال بے آل فرعون، اور گھیر لیا آل فرعون کو سوء العذاب، ایک سخت عذاب نے، ایک برے عذاب نے ان کو آ پکڑا۔ اللہ تعالیٰ نے آخر میں بات کی جس کا وہ اندیشہ کر رہا تھا کہ میں نے اپنی بات پہنچا دی اور میں یہ معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، اللہ خوب دیکھ رہا ہے، اپنے بندوں کو دیکھتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے اس شخص کو بچا لیا، اور جو اس کے خلاف مکر کر رہے تھے، اس کو مارنے کی سازشیں کر رہے تھے، اور آل فرعون کو عذاب میں مبتلا کر دیا۔ الحمدللہ، یہ ہمارا ایک پیغام تھا جو ایک مرد مومن کے زبانی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نقل کیا۔ بہت سارے اسباق ہمارے لیے اس میں ہیں کہ حق کے ساتھ کس طرح کھڑا ہونا ہے۔ یہ مت دیکھو کہ دنیا میں جو ظالم ہیں ان کے آگے اس بات سے خوفزدہ ہو جاؤ کہ وہ غلط بات کر رہے ہیں اور اس کو تم مان لو کہ کہیں دنیا میں مجھے پکڑ نہ ہو جائے، آخرت کے اصل جو اللہ کا فیصلہ ہونا ہے اس سے خوف کھا کر اللہ کی فرما برداری اختیار کرتے ہوئے اپنے حق بات کو پیش کرو۔ یہ بڑا اہم پیغام ہمارے لیے اس میں تھا، اور بھی اسباق ہیں یقیناً۔ اللہ تعالی ہمیں اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ ہاں، جی، کیا درمیان میں میری آواز کٹ گئی تھی؟ میسج آیا ہوا تھا کوئی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اچھا سر، میری تو نیٹ کی شاید پرابلم ہو رہی تھی، مجھے آپ کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی، بیچ میں سے کٹ گئی تھی، اچھا تو اچھا، میں پھر اپنا جو پوائنٹ ڈسکس کروں گی میں بھی اس کو گروپ میں کر لوں گی۔ جی جی، ضرور ضرور، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ تو باقی لوگوں کو تو آواز ٹھیک سے آ رہی تھی نا؟ جی جی سر، بالکل ٹھیک آئی۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ ہاں، جی سر، میں آج کے اس پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ اس میں اگر دیکھا جائے تو اللہ کی وحدانیت کا ہی پورا بیان تھا کہ اللہ ہی کو ماننا ہے، اور دوسرا یہ کہ پرانی جو قومیں گزری ہیں ان کو پہ جو عذاب آیا تھا اس کو نظر میں رکھو نا کہ وہ کیوں آیا تھا۔ جی تو اگر آج کے دور کے لحاظ سے ہم دیکھیں تو جیسے ابھی حال ہی میں یہ گل پلازا کا واقعہ ہوا، تو ہم نے اس جی کو اس لحاظ سے نہیں سوچا کہ یہ کیا پتہ اللہ کا عذاب ہو، کوئی آزمائش ہو ہمارے لیے، کہ اتنا بڑا یہ حادثہ ہو گیا چند منٹوں میں۔ تو وہ کہتے ہیں نا 10 منٹ میں، اتنے منٹ میں، تو ہم نے اس کو دوسرے اس سے دیکھا کہ لوگوں کی غفلت یہ ہو گیا، مطلب وہ ہم اپنے اوپر نہیں لائے ہم کہ بھائی یہ کس لیے آیا، یہ ہمیں جگانے کے لیے آیا، لیکن ہم نے اس کو اس لحاظ سے لیا ہی نہیں، اس نے ہم نے اس کو اسی لحاظ سے لیا کہ بس اس میں غفلت ہو گئی، اس میں یہ ہو گیا۔ جبکہ دیکھا جائے تو ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے، اور بالکل جو اس میں باتیں ہیں وہ ایسی ہیں کہ بس انسان واقعی جیسے وہ مرد مومن نے کہا کہ میں نہیں ہوں گا، تو وہ یاد کریں گے، تو واقعی جب انسان کے سامنے وہ وقت آئے گا تو یہ ساری باتیں جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں تو جس پہ ہم عمل بہت ہی کم کرتے ہیں، تو واقعی ہمیں وہ سب یاد آئے گا کہ ہم نے کیوں نہیں کیا ایسا۔ جی، بالکل، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنبیہات ہیں، ظاہر ہے اس دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ جو رسولوں کی موجودگی میں عذاب کا آنا وہ ایک الگ معاملہ ہوتا تھا، پوری قوم ہی ہلاک ہو جاتی تھی۔ وہ ہمارے لیے عبرت کے لیے اللہ تعالیٰ جو قصے کہانیاں جو بیان کرتے ہیں، واقعات بیان کرتے ہیں، اس لیے ہی کرتے ہیں جیسے آپ نے کہا کہ ہم عبرت لیں۔ پھر وہ تنبیہات کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، اب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے زندگی یہی ہے، ہمیں پھر اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، تو ایسے واقعات سے یقیناً ہمیں عبرت لینی چاہیے۔ السلام علیکم۔ جی علی بھائی، ہمارے یہاں وعلیکم اصولی السلام۔ طور پہ اکثر جو غلط فہمی ہوتی ہے کہ رسول میں جو معاملات حجت تمام ہونے کے بعد جو اللہ تعالیٰ ایک عذاب لے کے آتا ہے، اب اس میں ظاہر ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صلی اللہ علیہ ٹائم پہ سورہ توبہ میں جیسے بتایا ہے کہ وسلم۔ ایمان والوں کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے عذاب لے کے آئے تھے، جی تو وہ چیز کو ہے نا عمومی طور پہ جو مسلمان لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو مشرکوں کو جو ہے مارنا یا کافروں کو جو مارنا جو ہے یہ عین ثواب ہے، اور ہم، پھر وہ سوسائڈ بامبنگ اور جا کے اٹیک کرنا اور
بغیر کسی وجہ کے جو ہے کہتے ہیں کہ ان کو جا کے ان کے ملکوں میں گھس کر کے مارنا، وہ اسی غلط فہمی کا نتیجہ ہے۔ تھوڑا سا اگر وہ غور کر لیں کہ حالانکہ نبی تو مومن ہوتا ہے، مطلب امن والا ہوتا ہے، اور بیسیکلی دیکھیں آپ کے وما اللہ ارسلنا کا رحمت اللہ عالمین کہا گیا ہے، مطلب رسولوں کو، اور خاص طور پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات کہی جاتی ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ خلق عظیم کہا گیا کہ ان کے جو اخلاق ہوتے ہیں وہ عظیم ہوتے ہیں۔ تو کوئی بھی بد اخلاق والی بات کا گوارا کیسے کر سکتے ہیں، اور کیسے ہم یہ بات مان سکتے ہیں؟ تو اصل میں اصولی طور پہ بات کو سمجھی نہیں جاتی، اور پھر مسلمان جو ہے وہ پھر دنیا بھر میں بدنام ہوتے ہیں۔ جی بالکل سرفراز بھائی، ایک اچھی بات کی طرح آپ نے نشاندہی کی۔ عموماً جو ہے ہم قرآن کی آیات کو آؤٹ آف کانٹیکس لے کر اس کو دنیا کے سامنے دلیل بنا کر پیش کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں اب وہ شعور آ چکا ہے لوگوں کو۔ اب کوئی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں، یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں آؤٹ آف کانٹیکس ہو رہی ہیں۔ ہاں، ایک دور تھا اس چیز پہ لوگ کرتے تھے، آج کل ہم لوگ پھر اللہ کا شکر ہے کہ اس چیز کو بلکہ میں سمجھوں گا یہ انٹرنیٹ کی وجہ سے یہ شعور گھر گھر پہنچا، کیونکہ ایسے لوگ جو ہیں جن کو عام طور پہ بات کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی، ان لوگوں نے قرآن کو صحیح پریزنٹ کیا، اور ایک جسے کہتے ہیں نا، ایک سرکل سے نکل کر لوگوں کو بتایا کہ قرآن کی اصل دعوت یہ ہے۔ جیسے ورنہ میرے جیسا ایک عام شخص قرآن کو بیان کرے یہ ممکن ہی نہیں تھا اس دور میں۔ میں آپ کیا کرتے ہیں، ہم قرآن کی آیتیں پیش کر رہے ہیں، لوگ اپنے طور پہ سمجھ رہے ہیں، اس پہ غور و فکر کرتے ہیں، لیکن اب باشعور ہو چکے ہیں میرے خیال سے۔ اب وہ دور ختم ہو چکا کہ ہم الٹپ کسی کی بھی بات کو مان لیں اور قرآن کا سمجھ کے آگے چلے جائیں۔ باقی آپ کی باتیں بالکل بجائے۔ رسول جب آتا ہے تو اللہ کے حکم کے طور پر آتا ہے، رسول اور نبی کا فرق یہ ہے، اور اللہ کے جو وہ عدالت ہے وہ دنیا میں قائم کر لیتا ہے۔ تو عذاب کا آنا ضروری ہو جاتا ہے وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں، لیکن رسول کا اصل کام کیا ہے کہ لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچانا۔ وہ پہنچائے گا، جو ایمان لائیں گے اس کے لیے رحمت ہی رحمت ہے۔ لیکن اس میں علی بھائی ایک چیز آپ ذرا آپ میرے خیال میں بھی ہم تھوڑا سا باہر نکل کے اگر دیکھیں اور ایک سروے ٹائپ کا اگر کریں، تو اس میں ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ شاید ایسے لوگ اکثریت میں ہی ہیں جو اس بات کو صحیح طریقے سے نہیں سمجھ پاتے، اور یہ تمام حجت اور اللہ کی طرف سے عذاب کا کی وجہ سے جو جنگ و جدال کا جو حکم دیا گیا ہے قرآن میں، اور اس میں جو یہود و نصارہ کو قتل کرنے کی جو بات کی گئی ہے، وہ اس کانٹیکس کو نہیں، ابھی بھی اکثریت نہیں سمجھ رہی ہے۔ آپ صحیح ہے، آپ آپ دیکھیں اگر سمجھ عمومی کی طور حد پہ تک بات بالکل کرتے صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ ظاہر ہے میرا مطالعہ اتنا نہیں ہے، یا کہہ لیں کہ میری نظر اتنی نہیں ہے، جو خبریں ہیں ہم انہی کو دیکھتے ہیں۔ ممکن ہے سمجھ اب بھی ہو، یہ بات آپ کی درست ہے، صحیح کہہ رہے ہیں۔ اگر ایک چھوٹا سا اگر میں یہاں سوال کر لوں اس گروپ میں، کہ یہاں پہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس بات کو اسی طرح سمجھتے ہیں جیسے میں نے سمجھا ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جس طرح میں نے سمجھا ہے ضروری ہے آپ بھی اسی طرح سمجھیں۔ آپ لوگوں میں سے اگر کسی کہہ رہا ہے اس سے ڈفرینٹ ہے، تو وہ پلیز ضرور شیئر کرے، تاکہ زبردست، اس سے ہمیں بھی تھوڑی سی لرننگ ہو۔ زبردست، ایک نقطہ مل گیا سرفراز بھائی کا۔ ایک سوال ہے تمام مرد و خواتین، بہنوں اور بھائیوں کے لیے، کہ گروپ میں اپنا رسپانس دیں۔ کیا آپ کو اس کو ایسے ہی سمجھتے ہیں کہ لوگ آؤٹ آف کانٹیکس اللہ کی آیات کو لے کر اور لوگوں کا قتل کرنا جہاد سمجھتے ہیں اور اس کو اصل ایمان سمجھتے ہیں، یا لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے؟ اپنی اپنی رائے دیجیے گا اور گروپ میں کیجیے گا، کیونکہ وقت یہاں ختم ہو گیا ہے۔ بہت شکریہ سرفراز بھائی، آپ سب کا بھی بہت شکریہ۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے والا، اور جس طرح قرآن کا نزول ہوا ہے، جس مقصد کے لیے نازل ہوا ہے، اس کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے والا بنائے۔ آمین، جزاکم اللہ خیرہ۔